अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे। एक अराबी आपके पास आया, आपने इसको इस्लाम की दावत दी। इस अराबी ने सवाल किया कि आपकी नबूवत पर कोई गवाह भी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, ये दरख्त जो मैदान के किनारे पर है मेरी नबूवत की गवाही देगा। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दरख्त को बुलाया और फौरन ही अपनी जगह से चलकर बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ और उसने आवाज बुलंद 3 मरतबा आपकी नबूवत की गवाही दी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इरशाद फरमाया तो वो दरख्त जमीन में चलता हुआ अपनी जगह पर चला गया। इमाम बगवी ने इस हदीस में ये रिवायत भी तहरीर फरमाई है। इस दरख्त ने बारगाह अक़दस में आकर अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह कहा। अराबी ये मोजा देखते ही मुसलमान हो गया और जोशे अकीदत में अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इजाजत दीजिए कि मैं आपको सजदा करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खुदा के सिवा किसी दूसरे को सजदा करने का हुक्म देता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शोहरों को सजदा करें। ये फरमाकर आपने इसको सजदा करने की इजाजत नहीं दी। फिर उसने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इजाजत दें तो मैं आपके दस्त मुबारक को बोसा दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको इसकी इजाजत दे दी। चुनाचे इसने आपके मुकद्दस हाथ को वालाना अकीदत के साथ चूम लिया। इसी तरह हज़रत जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि सफर में एक मंजिल पर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तंजा फरमाने के लिए मैदान में तशरीफ ले गए, मगर कहीं कोई आड़ की जगह नजर नहीं आई। हाँ, अलबत्ता इस मैदान में 2 दरख्त नजर आए जो एक दूसरे से काफी दूरी पर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त की शाख पकड़कर चलने का हुक्म दिया तो दरख्त इस तरह आपके साथ साथ चलने लगा जिस तरह महार वाला ऊंट महार पकड़ने वाले के साथ चलने लगता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे दरख्त की टहनी थाम कर इसको भी चलने का इशारा फरमाया तो वो भी चल पड़ा और दोनों दरख्त एक दूसरे से मिल गए। आपने इसकी आड़ में अपनी हाजत रफा फरमाई। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया तो वो दोनों दरख्त जमीन चीरते हुए चल पड़े और अपनी अपनी जगह पर पहुंचकर जाकर खड़े हो गए। इमाम तिरमिज़ी लिखते हैं कि हज़रत जाबर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्का मुकरमा में एक पत्थर है जो मुझे बोसत की रातों में सलाम किया करता था। मैं उसे अब भी पहचानता हूँ। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब तरीन नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान नबूवत ये थी कि आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ से गुजरते इंसान गैर इंसानी कुव्वतें भी। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि हज़रत जाबर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मक्का मुकरमा में एक पत्थर है जो मुझे बोसत की रातों में सलाम किया करता था। मैं इसे अब भी पहचानता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब तरीन नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान नबूवत ये थी कि आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ से गुजरते इंसान गैर इंसानी कुव्वतें भी आप पर सलाम और दुरूद भेजा करती थी। ये अल्लाह करीम की अपने महबूब नबी से मोहब्बत का इजहार है कि अल्लाह खुद अपने नबी पर दुरूद सलाम भेजता है और अपनी मखलूक को भी इसकी हदायत फरमाई। लेकिन इंसान ऐसा नाकदर और गंज फहम है कि अल्लाह की इस हदायत पर अमल की बजाय दुरूद और सलाम पर बहस शुरू कर देता है। दुरूद और सलाम की हिकमत और फजीलत में हर किसी की भलाई पोशीदा है। यह हर इंसान की जिंदगी का बेहतरीन अमल है जो इसे इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माला माल कर सकता है। हदीस मुबारका में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये मोजज़ात भी मौजूद हैं कि जब दरख्तों और पत्थरों ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और दरूद पढ़ा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि हम मक्का में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थे।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کے گرد و نواح میں گئے تو راستے میں جو پتھر اور درخت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آتا تو وہ کہتا السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو۔ پتھروں اور پہاڑوں کی جانب سے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سلام کو امام بہقی نے بھی روایت کیا ہے کہ حضرت عباد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو فرماتے ہوئے سنا، میں نے دیکھا کہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ فلاں فلاں وادی میں داخل ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس بھی پتھر یا درخت کے پاس سے گزرتے تو وہ کہتا السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو، اور میں یہ تمام سن رہا تھا۔ اردن کے شمالی صحرا میں ایک درخت ایسا بھی ہے جو گزشتہ 1400 سال سے آج بھی ہرا بھرا ہے، اور اس بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اس درخت کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آرام فرمایا تھا۔ اس درخت کے ارد گرد سینکڑوں کلومیٹر تک کوئی درخت یا پودا نہیں ہے، اور یہ درخت تنہا صحرا میں کھڑا ہے، اور اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ نے اس درخت کو آج بھی قائم رکھا ہے، اور اس درخت کو جو اعزاز حاصل ہے وہ کسی اور درخت کو نہیں، جس کی وجہ سے اسے صحابی درخت بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہ اللہ کی قدرت ہے کہ یہ درخت صدیاں گزر جانے کے بعد بھی صحیح سلامت ہے۔ روایت ہے کہ اس درخت کے نیچے کوئی نہیں جا سکتا، اور جو بھی اس کے نیچے جانے کی کوشش کرتا ہے وہ خوف زدہ ہو کر بھاگ جاتا ہے۔ عیسائی اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ اس درخت کے نیچے صرف نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھہریں گے۔ اس درخت کے قریب ہی ایک گرجا گھر تھا، جہاں ایک خانقاہ میں بہرا نامی انجیل کا بہت بڑا عالم مقیم تھا، اور اس علاقے میں بڑی قدر و منزلت سے دیکھا جاتا تھا۔ بحیرہ ایک گوشہ نشین شخص تھا، اپنی خانقاہ سے باہر نہیں نکلتا تھا، اور شہر کے لوگوں سے اس کے روابط بالکل بھی نہیں تھے۔ اس کی تحقیق تھی کہ ادھر سے نبی آخر الزماں کا گزر ہوگا، چنانچہ وہ یہاں آنے جانے ہر قافلے کو کھڑکی سے بغور دیکھا کرتا تھا، مگر اسے وہ ہستی نظر نہ آتی جس کی اسے تلاش تھی۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ ایک دن ایسا آیا کہ ایک عرب سے آیا ہوا قافلہ وہاں رکا۔ بحیرہ نے اپنی خانقاہ کی کھڑکی سے ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ اس نے دیکھا کہ سامنے درخت کے نیچے ایک 12 سالہ لڑکا بیٹھا ہے۔ درخت کی شاخیں اسے دھوپ سے بچانے کے لیے اس پر جھکی جا رہی ہیں، اور جب وہ لڑکا اٹھ کر دھوپ میں گیا تو بادل کا ایک ٹکڑا اس پر سایہ فکن ہو گیا۔ سالہ سال کی تحقیق اور اس کے علم کے مطابق اسے اسی دن اسی ہستی کا انتظار تھا۔ وہ بڑی تیزی سے اپنی خانقاہ سے باہر نکلا اور قافلے میں گھس گیا۔ قافلے کے تمام لوگ اسے اپنے کاموں میں مصروف تھے، اور قافلے کے تمام لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ بحیرہ ان لوگوں سے مخاطب ہوا، آپ لوگ خانقاہ تشریف لے چلیں، میری طرف سے آپ تمام لوگوں کی دعوت ہے اور کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ قافلے کے تمام لوگ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، گویا نگاہیں ایک دوسرے سے پوچھ رہی تھی کہ ہم لوگ کئی بار جہاں آئے ٹھہرے اور چلے گئے، لیکن کبھی کسی نے کچھ نہیں پوچھا، تو آج وہ کیوں اتنا مہربان ہو رہا ہے؟ بہرحال کیا کرتے، تمام لوگوں نے اس کی دعوت کو قبول کر لیا، اور بحیرہ کی رہنمائی میں اس کی خانقاہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ بحیرہ نے سب کا پرتباک خیر مقدم کیا اور بولا، بھائیوں میں چاہتا ہوں کہ آج تم سب میرے ساتھ کھانا کھاؤ اور تم میں سے کوئی بھی رہ نہ جائے۔ اہل قافلہ بولے، ہم سب تو آ گئے ہیں، ہاں ایک چھوٹا لڑکا بھی ہمارے ساتھ تھا جسے ہم وہی درخت کے نیچے چھوڑ آئے ہیں۔ بحیرہ نے کہا کہ نہیں، لڑکا ہے تو کیا ہوا، اس کو بھی بلاؤ، چھوٹا ہے تو کیا ہوا، اس کو بھی بلاؤ، وہ بھی یہی ہمارے ساتھ کھانا کھائے گا۔ اس سے سب کی حیرانگی اور بڑھ گئی کہ یہ تو ایک خلاف معمول دعوت، اور اس پر یہ اصرار کہ کوئی رہ نہ جائے۔ چنانچہ انہوں نے پوچھا، بحیرہ کیا بات ہے کہ آج آپ نے ہماری دعوت کی ہے؟